बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेस्पेक्टेबल डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज एक यूनिक टॉपिक के साथ हाजिर है। आज का टॉपिक सरकम लोकेशन फिगर ऑफ स्पीच इन इंग्लिश लिटरेचर विद द लिटरिंग एग्जांपल है। यानी सरकम लोकेशन की इंट्रोडक्शन या डेफिनेशन भी हम आप लोग को इस लेक्चर में देंगे और ओरिजिन ऑफ सरकम लोकेशन फिगर ऑफ स्पीच भी बताएंगे और उसकी लिटरी एग्जांपल के साथ उसकी प्रूफ भी देंगे और फंक्शन ऑफ सरकम लोकेशन फिगर ऑफ स्पीच भी बताएंगे। तो जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले। जो सब्सक्राइबर है वो बेल आइकन को लाजमी दबाए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंच सके। और जो सब्सक्राइबर है वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर किया करें। आज के टॉपिक की जानिब जाते हैं। आज का टॉपिक बेसिकली यानी डेफिनेशन ऑफ सरकम लोकेशन फिगर ऑफ स्पीच। सरकम लोकेशन फिगर ऑफ स्पीच किस चीज़ को कहा जाता है? उर्दू में अगर कोई मतलब करना चाहता है तो उर्दू में उसका मतलब होता है टू लाई। टू लाई किस चीज़ को कहते हैं, यानी टू लाई का मतलब क्या होता है, ये सारी जानकारी और सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग को जो है इंट्रोडक्शन में मिलेगी। यानी सरकम लोकेशन का मतलब इट मीन्स इन उर्दू टोलाई। टोलाई का फिर क्या मतलब होता है? विच फार्दर कन्वेज टॉकिंग इन अ सर्कल और पेरिफ्रेसिस और राउंड अबाउट और इनडायरेक्टनेस। यानी इसका मतलब यानी सरकम लोकेशन का मतलब क्या होता है? तुलाई। तुलाई से मुराद है किसी बात को तूल देना, किसी बात को आगे यानी गैर ज़रूरी तौर पर बढ़ा लेना, इधर उधर की बातें करना। यानी इसका मतलब होता है टॉकिंग इन अ सर्कल, यानी उस दायरे के अंदर घुमाना बात को, लेकिन असल बात की जो है यानी क्लियर पिक्चर ना पेश करना। और पेरिफ्रेसिस भी उसे कहा जाता है, टॉकिंग इन अ सर्कल भी उसको कहा जाता है, ये उसको उर्दू में तोलाई भी कहा जा सकता है। ये उसको राउंड अबाउट की बातें इधर उधर की बातें करना और इनडायरेक्टनेस या गैर बरह रास्त किसी चीज़ के बारे में गुफ्तगू करना, इस चीज़ को हम क्या कहते हैं? सरकम लोकेशन फिगर ऑफ स्पीच कहते हैं। यानी गैर ज़रूरी तौर पर किसी बात को तूल देना, ये सरकम लोकेशन फिगर ऑफ स्पीच कहलाता है। तो फिर अगर ये सरकम लोकेशन यानी तोलाई है, यानी टॉकिंग इन ए सर्कल है और पेरिफ्रेसिस है या राउंड अबाउट है, यानी इधर उधर की बातें या आए बाएँ शाये से काम लेना किसी मौक़िफ़ को अपनाने या पॉइंट ऑफ व्यू या परसेप्शन देने में, तो ये कहाँ पे इस्तेमाल होता है? इट इज़ यूज इन पोइट्री। मेनली ये पोइट्री में इस्तेमाल होता है, म्यूज़िक एंड रिटोरिकल स्पीच और रिटोरिकल स्पीच के अंदर इस्तेमाल होता है। तो अब उसके डेफिनेशन की जानिब जाते हैं कि इसका डेफिनेशन फिर क्या बनता है सरकम लोकेशन का। अगर उसका मतलब आप लोग को समझ आ गया, यानी तोलाई या इनडायरेक्टनेस या राउंड अबाउट या पेरिफ्रेसिस या जिसको आप लोग टॉकिंग इन अ सर्कल भी कह सकते हैं, तो उसकी डेफिनेशन बहुत ही आसान मैंने बनाई हुई है। द यूज़ ऑफ unnecessarily more number of word to express an idea is called circumlocution figure of speech। यानी किसी बात को गैर ज़रूरी तौर पर ज़्यादा किसी बात को यानी का इजहार करने से पहले या किसी आइडिया का इजहार करने से पहले, यानी किसी आइडिया के इजहार करने के लिए गैर ज़रूरी तौर पे यानी ज़्यादा अल्फाज इस्तेमाल करना और इधर उधर की बातें उसमें शामिल करना और वो आइडिया का क्लियर मैसेज आगे कन्वे न करना, ये सरकमलोकेशन कहलाता है। यानी गैर ज़रूरी तौर पर द यूज़ ऑफ अननेसेसरी मोर नंबर ऑफ वर्ड टू एक्सप्रेस एन आइडिया, यानी किसी आइडिया को एक्सप्रेस करने के लिए हद से ज़्यादा यानी उसको या ज़रूरत से ज़्यादा अल्फाज का इस्तेमाल जो है सरकमलोकेशन फिगर ऑफ स्पीच कहलाता है। अब तो उसकी समझ आ चुकी होगी। तो सरकमलोकेशन फिगर ऑफ स्पीच की फिर क्या ओरिजिनेशन है, उसकी रूट मार्फोलॉजी क्या है, या ओरिजिन ऑफ सरकमलोकेशन फिगर ऑफ स्पीच इन द इंग्लिश लिटरेचर। इट इज़ अ लैटिन कम ग्रीक वर्ड। इन ये लैटिन से निकला गया ग्रीक वर्ड है विच इज़ कंप्राइज ऑफ टू वर्ड्स, जो दो अल्फाज में मुश्तमिल होते हैं। सरकम, सरकम मीन्स अराउंड, वेयर एज लोकेशन मीन्स स्पीक। यानी यहाँ पे इट मीन्स अराउंड स्पीक, यानी अराउंड स्पीक से मुराद है इधर उधर की बातें करना किसी टॉपिक के बारे में और क्लियर आपको मालूमात ना होना, तो ये ओरिजिन ऑफ सरकमलोकेशन कहलाता है। ये जिसको यानी दो अल्फाज से यानी सरकम मीन्स अराउंड और लोकेशन मीन्स स्पीक, यानी अराउंड स्पीकिंग किसी चीज़ के बारे में किसी आइडिया के बारे में करना, ये सरकमलोकेशन फिगर ऑफ स्पीच कहलाता है। इस तरह लिटरी एग्जांपल आप लोग के सामने है। इसके बाद फिर फंक्शन ऑफ सरकमलोकेशन फिगर ऑफ स्पीच भी बताऊंगा। यानी लिटरी
ایگزامپل سے مزید بھی یہ اس کی ڈیفینیشن سب کچھ واضح ہو جائے گا. جس طرح عموماً ہم کہتے ہیں یعنی انسٹیڈ آف سیئنگ دی سن رائزز ان دا مارننگ، یعنی یہ کہتے ہوئے کہ سن جو ہے رائزز ہوتا ہے ان دا مارننگ، صبح کے وقت یعنی سورج جو ہے یعنی طلوع ہوتا ہے. یہ بات سمپلی بات کہنے کے لیے اگر ہم سرکم لوکیشن فگر آف اسپیچ کے تھرو کہیں گے تو ہم اس طرح کہیں گے سرکم لوکیشن مائٹ بھی. تو اسی بات کا جو اوپر میں نے ایگزامپل بیان کیا دی سن رائزز ان دا مارننگ سرکم لوکیشن مائٹ بھی، تو اسی کا سرکم لوکیشن پھر کیسے لکھا جائے گا؟ یعنی ڈیورنگ دی ارلی آر، یعنی ابتدائی گھنٹوں میں یا ارلی آرز کے دوران کیا ہوگا؟ یعنی وین دی ڈارکنیس آف دی نائٹ گریجولی گیوز اوے یا گیوز وے، یعنی جب ڈارکنیس آف نائٹ آہستہ آہستہ سے جو ہے راستہ جو ہے یعنی اس کو یعنی گریجولی گیوز وے یعنی راستہ دے رہا تھا ٹو دی لائٹ آف دی ڈے، یعنی دن کے روشنی کو وی کین ابزارو. تو اسی طرح جب وہ رات سے یعنی صبح ہو رہی تھی تو وی کین ابزارو دی میجسٹک اپیرنس آف دی سن، تو اس سے ہم میجسٹک اپیرنس آف دی سن کو یعنی آبزرو کر سکتے ہیں، مشاہدہ کر سکتے ہیں. اسینڈنگ اباؤٹ دی ہوریزن، جو ہوریزن یا افق کے اوپر جو ہے یعنی کیا ہو رہا تھا، یعنی اس کے اوپر طلوع ہو رہا تھا. تو بیسیکلی اتنا لمبا چوڑا بیان کرنے سے یعنی ہمارا جو مطلب تھا دی سن رائزز ان دا مارننگ، یہ بیسیکلی اس کی ایگزامپل میں آپ لوگ جو ہے دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح اگر اس کے فنکشن کی طرف جاتے ہیں تو فنکشن آف سرکم لوکیشن فگر آف اسپیچ، یعنی اس کے 5 فنکشن میں آپ لوگ کے سامنے رکھتا ہوں. اٹ میکس اے میسج ویگیو اینڈ مس لیڈنگ، یعنی یہ میسج کو یعنی کیا کر لیتا ہے، یعنی کسی تھاٹ کو یا کسی آئیڈیا کو یہ مبہم بناتا ہے، یعنی مشکل بناتا ہے، اینڈ مس لیڈنگ، اور اس کو مس لیڈ بھی کر لیتا ہے. اٹ کریٹ سینس آف ایمفیسس اینڈ فارمیلٹی، یہ فارمیلٹی کے معنوں میں یا کسی چیز کی فارمیلزم کے لیے فارمیلٹی کو یا کسی بات پہ زور دینے کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے. اور اٹس کریٹس ریگولر رائم، اور یہ رائمنگ سکیم یا جو رائمنگ سکیم ہوتا ہے یا جو ردیف قافیہ یعنی ہم آواز الفاظ ہوتے ہیں اس کی ریگولر یعنی رائم بنانے میں بھی مدد دیتا ہے. اٹ از یوز ٹو اوائڈ افینسو ورڈ اور ڈائریکٹ ریفرنس، یہ براہ راست حوالہ دینے یا افینسو ورڈ کی ترک کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اٹ اکرز وین رائٹر از ناٹ کلیئر انف ان وٹ ٹو ایکسپریس، یہ اس وقت استعمال ہوتا ہے جب رائٹر جو ہے اپنے بات کے بارے میں یعنی اپنے ان چیز کے بارے میں جو کچھ وہ کہہ رہا ہے اس کے بارے میں اس کو کلیئر انفارمیشن نہ ہو، تو یہ تب جا کے سرکم لوکیشن فگر آف اسپیچ استعمال ہو سکتا ہے. ان شارٹ آپ لوگ کو بتاؤں کہ سرکم لوکیشن یعنی بات کو غیر ضروری طور پر تولائی الفاظ میں یا لمبا چوڑا کر کے پیش کرنا یعنی کیا کہلاتا ہے؟ سرکم لوکیشن فگر آف اسپیچ کہلاتا ہے. نیچے جو ہے پروفیسر سید اشفاق احمد شاہ ہے برائٹ انگلش لرننگ پر آپ لوگ ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک اینڈ فالو بھی کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.